बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टाइम्स टीवी के ज़ेर तमाम प्रोग्राम टुडेज़ टॉक, जिसमें हम कुछ मेहमानान से भी बात करते हैं और कुछ ऐसे टॉपिक जो बहुत ज़रूरी होते हैं उस पर गुफ्तगू की जाए, लोगों को अवेयरनेस दी जाए, शऊर बेदारी की मुहिम हम चलाते रहते हैं। गुज़िश्ता कई सालों से मुख्तलिफ़ तरीक़ों से लोगों को लूटा जाता है, लोगों को पैसे के लिए उकसाया जाता है कि जी हमें इतने पैसे की ज़रूरत है। शुरू में ईमेल्स के ज़रिए लोगों को कहा जाता था कि जी मैं किसी यूरोप के मुल्क में आया हुआ हूँ, स्पेन में हूँ, जर्मनी में हूँ और मेरा वैलेट जो है, मेरा पर्स जो है गुम हो गया है और सब कुछ उसमें है, तो मेरे पास पैसे बिल्कुल भी नहीं हैं, तो मुझे पैसे की अशद ज़रूरत है। तो वो कई लोगों को ईमेल किया करते थे। ये जो फ्रॉड माफिया है, इसने स्टार्ट इस तरह किया था कि सोशल मीडिया को इस्तेमाल करके पैसे लोगों से निकलवाने का हरबा इस्तेमाल किया गया। ईमेल पे अब कई लोग देखते थे कि मेरा बहुत करीबी दोस्त है, कोई अजीज़ है, रिश्तेदार है, तो वो लोग अगर 50 लोगों को ईमेल मिलती थी तो 3-4 लोग जो नरम दिल के होते थे या जिन्हें अंदाज़ा नहीं हो सकता था कि ये फ्रॉड है, ये जालसाजी है, ये धोखाधड़ी है, वो उस दी गई ईमेल के जवाब में फिर उनको जवाब देते थे कि जी पैसे कहाँ भेजूँ। तो वो फिर कंफर्म हो जाता था कि आप उसको पैसे भेजेंगे और वो जालसाज आपको वेस्टर्न यूनियन या किसी और ज़रिए से अकाउंट नंबर देता था और आप उस अकाउंट नंबर पे पैसे भेज दिया करते थे। और कई दिन के बाद जब उस शख्स से रब्ता किया जाता था कि भाई आप वापस आ गए खैरियत से, तो वो हमारे पैसे जो हमने भेजे थे उसका कुछ सिलसिला बना दें, तो वो साहब कहा करते थे मैंने तो आपको कोई ईमेल नहीं की। फिर बाद में पता चलता था कि ये उनसे फ्रॉड हो गया है। ये सिलसिला काफ़ी अरसे तक चलता रहा। उसके बाद फिर यहाँ कनाडा में, पाकिस्तान में टेलीफोन के ज़रिए फ़्रॉड होने शुरू हुए, जो अभी तक सिलसिला जारी है और लोग उसमें फ़्रॉड का शिकार होते चले जा रहे हैं। कनाडा में पहले लोग फ़ोन किया करते थे कि हम रेवेन्यू कनाडा से बात कर रहे हैं और आपका टैक्स जो है आपने 2 साल का नहीं जमा कराया, आपका बैलेंस $4,000 है या $6,000 है, और अगर आपने आज शाम 5 बजे तक इतनी रकम जमा नहीं करवाई तो पुलिस आपको गिरफ़्तार कर लेगी, आपके कनाडा भर में वारंट जारी कर दिए जाएंगे। लोग घबरा जाते थे कि ये वारंट जारी हो जाएंगे, तो वो एक नंबर दिया करते थे या फिर वो वालमार्ट का कार्ड होता था, गिफ्ट कार्ड, उस गिफ्ट कार्ड के ज़रिए लोगों को कहा जाता था वो नंबर आप हमें बताएं तो हम आपका टैक्स जो है उस अकाउंट में शामिल कर देंगे। बहुत सारे लोगों को फ़ोन कॉल आती हैं। 100 लोगों को अगर कॉल गई तो 5 या 6 लोग घबरा के उन्हें पैसे दे दिया करते थे। उसमें कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने पूरे अकाउंट खाली कर दिए। यानी पहले उनसे 5,000 लिए गए, फिर उनसे कहा गया कि जी आपकी फैमिली का पूरा जो है टैक्स नहीं भरा गया, आपकी वाइफ का टैक्स नहीं आया, तो ये 15,000 बनते हैं। तो एक शख्स के अकाउंट में 15,000 थे, उसने 15,000 भी दे दिए। फिर उसके बाद सिलसिला शुरू हुआ, पुलिस के नंबर से कॉल आती थी कि हमने आपके भाई को, कज़न को, हस्बैंड को या किसी भी अजीज़ को गिरफ़्तार किया हुआ है और इतने पैसे आप जमा करा दें ताकि हम उसकी ज़मानत करा सकें। ये सिलसिला भी एक अरसे तक जारी रहा और लोग घबरा कर पैसे दे दिया करते थे। पुलिस वाले बनकर लोगों को लूटते रहे और सादा लोग बेचारे इस फ्रॉड का शिकार होते गए। फिर उसके बाद लोगों ने शुरू किया फेसबुक पे काफ़ी सालों से कई ऐसे अनजाने लोग जो आपको ऐड करते हैं और पहले आपकी आईडी चुराई जाती है, फेक आईडी बनाई जाती है, फिर उसके बाद नए लोगों को ऐड किया जाता है, फिर उसके बाद उनको मैसेज भेजा जाता है कि मैं बहुत परेशान हूँ, और ये लोग आइडिया कर लेते हैं कि ये आपकी इस शख्स से जो बातचीत जारी है ये आपका दोस्त है, रिश्तेदार है, भांजा भतीजा है। उसी हवाले से ये लोग आपको मैसेज करते हैं कि जी मेरा एक दोस्त बहुत शदीद बीमार है, उसका इलाज होना है, उसके इलाज के लिए मुझे इतने पैसे चाहिए, प्लीज़ आप इस अकाउंट में पैसे भेज दें। उसका भी यही सिलसिला था कि उन्होंने 50 लोगों को ऐड किया और 4-5 लोगों ने पैसे दे दिए। अब मेरे अपने साथ ख़ुद इस तरह हुआ है कि मेरे कई दोस्त या अजीज़ या ऐसे नौजवान बच्चे जिन्हें अंदाज़ा नहीं हुआ, उन्होंने कहा कि ये हमारे
عزیز ہیں انہوں نے پیسے مانگے ہیں. اور اب سلسلہ یہ ہے کہ اگر آپ امریکہ میں، کینیڈا میں یا کسی اور ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ پیسے پاکستان میں مانگ رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ میرا دوست ہاسپٹل میں ہے اور بہت پریشانی میں ہے. اور لوگ یہاں سے اپنے کسی عزیز کو کہتے تھے یار فلاں شخص کو پیسے بھیج دو، وہ بہت مجبور ہے اور اس کا کوئی دوست کا کوئی ریلیٹو ہاسپٹل میں ہے، تو یہ آپ $2000 یا $3000 بھیج دیں. یہ سلسلہ کئی سال سے جاری ہے. اب ایک نیا سلسلہ شروع ہوا ہے واٹس ایپ پہ. آپ کا واٹس ایپ نمبر ہیک کیا جاتا ہے. آپ کسی انجان شخص کو اپنا واٹس ایپ نمبر نہ دیں. واٹس ایپ سے وہ آپ کے سارے کانٹیکٹس حاصل کر کے سب کو میسیج کرتے ہیں کہ میرے ساتھ یہ پرابلم آ گئی ہے، مجھے اتنے $1000 دے دیں، میں آپ کو صبح بھیج دوں گا. ابھی چند دن پہلے یہاں مسیساگا میں ہمارے ایک دوست ہیں، ان کے ساتھ ہوا کہ ان کا نمبر ہیک کیا گیا. مجھے میسیج آیا کہ توصیف بھائی مجھے ارجنٹ $3000 کی ضرورت ہے، میں آپ کو صبح کو دے دوں گا. ابھی چونکہ پیسے جو ہم جس ذریعے سے بھیجتے ہیں وہ ان کے آفیسز بند ہیں، تو آپ مجھے بھیج دیں. اب میں نے فوراً اندازہ کر لیا کہ یہ جعلی آئی ڈی ہے اور یہ جعل سازی کی گئی ہے اور یہ فیک میسیج ہے. میں نے اس دوست کو کال کی کہ بھائی آپ کے نام سے میسیج آیا کہ مجھے کچھ پیسے بھیج دیں. تو کہنے لگے اب تک مجھے 16 کالیں آ چکی ہیں تقریباً 20 منٹ میں، اور پتہ نہیں کتنے لوگوں کو میں ابھی کال کروں گا. سب کو میسیج کیا ہے. 16 میں سے 4 لوگوں نے پیسے بھیج بھی دیے ہیں، اور اس میں سے ایک صاحب نے تو یہ بھی نہیں پوچھا آپ کو پیسے کتنے چاہیے، انہوں نے میکسیمم جو ہو سکتا تھا ان کو پیسے روانہ کر دیے. اب لوگوں کا اپنا قصور ہے، اور بعض لوگ اس ٹریپ میں آ جاتے ہیں کہ ان کو اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ فیک آئی ڈی بنا کر یا ہیک کر کر مجھ سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے. آپ لوگوں کو چاہیے کہ پہلے اپنے جاننے والے کو کال کریں. آج کل چونکہ اے آئی سے بھی فراڈ ہو جاتا ہے، آپ کی آواز بھی ویسی ریکارڈ کر لی جاتی ہے، اس لیے طریقہ اس کا یہی ہے کہ آپ اپنے جس شخص نے پیسے مانگے ہیں اس کے نام کی جو آپ کے پاس نمبر ہے اس کو کال کریں، اس کے بھائی کو، کزن کو، عزیز کو کہ اس طرح میرے پاس ریکویسٹ آئی ہے، اور اگر ریکویسٹ ہے تو ان سے کہیں مجھے خود کال کریں، آپ نہ کال کریں، ان سے کال کروائیں. جب کال آئے آپ کو محسوس ہو پھر اس کے بعد ہو سکتا ہے. اور پیسے دینے والی بات تو اب لوگوں کو چاہیے کہ کوئی عزیز اگر آپ کو کال کرتے ہیں جب تک آپ کی تسلی نہ ہو آپ ان کو پیسے نہ بھیجیں. یہ سلسلہ ایک عرصے سے جاری ہے. اس کے حوالے سے ہم نے شعور بیداری کے لیے خبریں بھی چھاپیں، اخبارات میں بھی، ریڈیو پہ بھی بہت اویئرنیس دی گئی، ٹی وی کے ذریعے بھی. اب ہم سوشل میڈیا کے ذریعے بھی آپ کو میسیج دے رہے ہیں کہ اس کو لوگوں کو بتائیں کہ پیسے کی جب بھی کہیں سے ڈیمانڈ آئے کوئی آپ کو کال کرے، اور فیس بک، انسٹاگرام، ای میل اور واٹس ایپ پہ آپ کو میسیج آئے کہ جی مجھے پیسے چاہیے اور فوری چاہیے. یہ ان کا حربہ ہوتا ہے فوری. پاکستان میں بھی ایک دوست ہیں، ان کو کسی صاحب نے پاکستان میں کال کیا کہ میں سعودیہ سے بات کر رہا ہوں. ان کے وہ دوست سعودی عرب میں جاب کرتے تھے اور ابھی چند مہینے پہلے ہی وہ پاکستان سے سعودی عرب گئے تھے کفیل کے ذریعے. ان کو کہا گیا کہ جی مجھے 3 لاکھ روپے فوری چاہیے ورنہ کفیل مجھے سعودی عرب سے ڈپورٹ کر دے گا. اور ان صاحب نے پہلے 1 لاکھ روپے بھیج دیے. تھوڑی دیر کے بعد کال آئی کہ نہیں مجھے پورے 3 لاکھ چاہیے ورنہ کفیل مجھے سعودیہ بدر کر دے گا، میں پاکستان آ جاؤں گا، میرے پیسے جو ضائع ہو جائیں گے جو میں نے ویزے کے لیے استعمال کیے تھے. تو اس دوست کو تھوڑا سا شک ہوا، انہوں نے اس نمبر پر کال کی کہ آپ کو کس لیے پیسے چاہیے، تو اس نمبر سے جواب نہیں دیا گیا، یا کوئی جواب دیتے ہیں تو وہ غیر تسلی بخش ہوتا ہے. اور پاکستان سے بے شمار لوگ آپ کو آپ کے بینکر بن کر، آپ کے بینک کے آفیسر بن کر، ملازم بن کر بینک کے ڈپارٹمنٹ سے شو کیا جائے گا، نمبر بھی ڈسپلے ہوگا. یہ نمبر بازار میں، مارکیٹ میں یہ سیل کیے جاتے ہیں. اب کینیڈا میں ابھی پچھلے دنوں مجھے سی آر اے کی نمبر سے کال آئی تھی. میں پہلے سمجھا کہ سی آر اے کی کال ہے، لیکن جیسے اس نے کہا کہ آپ کے کسی بچے کا یا بھائی کا مجھے سن نمبر بھی چاہیے ہوگا، ڈیٹیل بھی چاہیے ہوگا، تو میں نے اس کو پھر کافی سنائی کہ سن نمبر سی آر اے نہیں مانگتا، نہ ہمیں ضرورت ہے. اس کو اچھی خاصی سنائی تو یہ معاملہ ختم ہو گیا. تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے سب دوستوں کو، رشتہ داروں کو، دوست احباب کو یہ بتائیں کہ یہ جعل سازی چل رہی ہے. اس جعل سازی کو روکنے کے لیے ظاہر ہے اداروں سے کہیں گے، ادارے کچھ بھی نہیں کریں گے. پاکستان میں لوگ ایف آئی اے
साइबर क्राइम विंग से रब्ता करते हैं, यहाँ पे हम पुलिस से रब्ता करते हैं। पुलिस बहुत कोई अगर गैंग हो, ग्रुप हो, उसके लिए वो इन्वेस्टिगेशन करते हैं। ये इस तरह के लोग ज़्यादातर इंडिया में बैठे हुए हैं, जमैका में बैठे हुए हैं, पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, और बहुत सारे किस्म के फ़्रॉड होते हैं। सोशल मीडिया मार्केटिंग के फ़्रॉड होते हैं। आपको कुछ चीज़ सेल की जाती है और वो फ्रॉड निकलता है। इसलिए आप जो काबिल एतमाद इदारे हों उनके अलावा कहीं से परचेजिंग ना करें। जो छोटे इदारे हों उनसे एहतियात करें। ज़रूरी नहीं है सारे ऐसे हों, लेकिन आपने अपने तौर पे मुकम्मल तहकीकात करनी है। अपने दोस्तों को और अजीज़ों को ये समझाना है कि इस तरह आपने पैसे नहीं देने। और अक्सर फेसबुक पर लोगों ने लिखा हुआ होता है कि मेरी आईडी हैक कर ली गई है, कोई भी मेरी तरफ से अगर आपसे पैसे मांगे तो उसे पैसे ना दें। तो प्लीज़ उस दोस्त से रब्ता किया करें और एहतियात करें। और बेशुमार ऐसे तरीके नए नए ईजाद होते चले जा रहे हैं। ख़ास तौर पर अब आपकी आवाज़ में AI से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिकॉर्डिंग की जाती है और फिर कॉल की जाती है, और आप समझते हैं कि शायद ये उसी दोस्त की कॉल है। तो उसका तरीका ये है कि आप उससे पूछा करें कि भाई मैं किस एरिए में रहता हूँ, किस शहर में रहता हूँ, मेरे भाई का क्या नाम है। तो ज़ाहिर उसके पास सारी मालूमात नहीं होंगी, वो 2-4 होंगी, तो वो उसी वक्त घबरा जाएगा, पता चल जाएगा। तो आप महफूज रहेंगे। मेरी आपसे मुद्दबाना रिक्वेस्ट है कि अपने आप को, अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को इससे महफूज रखें, अपना और अपनों का ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम।